अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मोहम्मद। करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे एन न्यूज़ पे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं पूरा सच और मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कल इंटरनेशनल टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि जब मुझे इन्होंने हुकूमत से अलग किया तो उसके फ़ौरन बाद मेरे कत्ल का जो प्लानिंग थी, जो इन्होंने प्लान था, वो तैयार कर लिया था। फिर उसके बाद इमरान खान ने इंटरनेशनल इंफॉर्मेटिव इदारे को इंटरव्यू के दौरान बताया कि किस तरह से मरियम नवाज़, मरियम औरंगज़ेब और जावेद लतीफ़ बार बार टीवी चैनल पे आके उनके ख़िलाफ़ मजहबी इंतहा पसंदी और जो उनके ख़िलाफ़ नफ़रत थी वो फैलाते रहे। नाज़रीन, अभी हम बात कर रहे हैं चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के बारे में, जिनको चंद रोज़ कबल 4 गोलियां जो हैं वो उनकी टांग में लगी। फॉर्चुनेटली वो जो था जिसने हमला किया था उसको क्राउड में से पीटीआई के एक सपोर्टर ने उसको पकड़ लिया, जिसकी वजह से ये जो प्रॉपर प्लान था वो एग्जीक्यूट ना हो सका। नाज़रीन, अलमिया है हमारी सियासत का या हमारी सियासी तारीख़ का कि यहाँ पे जब भी कोई भी सियासतदान जब वो महवे अवाम होता है या महवे निगाह होता है तो या तो उसको रास्ते से हटा दिया जाता है और या फिर उसको डरा धमका के मुल्क से निकाल दिया जाता है। ये कहानी या किस्सा जो है ये शुरू होता है लियाकत अली खान साहब की, जो उनकी शहादत थी लियाकत बाग पिंडी में। उनको एक शख्स ने जलसे के दौरान फायर किया, गोली मारी और वो शहीद हो गए। फिर उसके बाद ये सिलसिला थमा नहीं, बल्कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी सियासी कत्ल किया गया उनका और उनको फांसी लगा दिया गया। नाज़रीन, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बारे में ये कहा जाता है कि वो इंतहाई जीनियस, पढ़े लिखे और समझदार इंसान थे, बहादुर थे और वो हर चीज़ को फेस करना चाहते थे। इवन के उस वक्त के जो इस्लामी ममालिक के जो सरबराहान थे उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को पेशकश की कि आप ये मुल्क छोड़कर हमारी तरफ आ जाएं और अपनी ज़िंदगी बचाएं। लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो को शायद इस अवाम पे और कौम पे भरोसा था और उन्हें उम्मीद थी कि उन्हें कोई भी नहीं मार सकता। लेकिन फिर हमने अपनी सियासी तारीख का वो स्याह दिन देखा जिस दिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी पे लटका दिया गया। फिर उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जो कि एक निडर और बहादुर खातून थी, सियासत में एक मुनफरिद मुकाम रखती थी, इंटरनेशनल दुनिया में लोग उनको जानते थे, उनकी बात सुनते थे, असर व रसूख रखती थी। और फिर क्या हुआ कि जब वो गवर्नमेंट में थी तो सारे मामला ठीक चल रहे होते थे, लेकिन जो ही गवर्नमेंट ख़त्म होती थी तो या तो उनको मुल्क छोड़ना पड़ जाता था और जब वो मुल्क छोड़ के वापस आई तो फिर जो हुआ वो हम सब ने देख लिया कि भरे क्राउड में, एक भरे जलसे में एक मरतबा फिर वही पिंडी का ग्राउंड था और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को भी धमाका हुआ। फिर उसके बाद वो गोली चली और जो कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को लगी और वो शहीद हो गई। इसके बाद भी ये सिलसिला थमा नहीं और फिर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को अगर हम देखें तो उनको गोली तो नहीं लगी, लेकिन जिस तरह से उनकी करैक्टर असैसिनेशन की गई, फिर उनको मुल्क से निकाल दिया गया और फिर ये बात चलती चलती मौजूदा कप्तान और सियासी मरकज़ निगाह यानी कि इमरान खान पे आन ठहरी। नाज़रीन, इमरान खान के बारे में एक चीज़ जो कि सब लोग जानते हैं वो ये है कि इमरान खान को ज़्यादातर लोग, उनके जानने वाले, वो कहते हैं वो ज़िद्दी है, वो खुदसर है, वो खुद गर्ज है, वो अपने अलावा किसी की नहीं सोचता। लेकिन इमरान खान की एक बात जो कि काबिल ज़िक्र है और जिसने उसको नाकाबिल शिकस्त बना दिया वो है उसकी फैसला साजी और वो फैसले पे कायम रहना, यानी कि जो वो ठान लेता है वो फिर वो करके दिखाता है। और यही हुआ जिस तरह से हमने देखा कि किस तरह से उन पे अटैक हुआ और अटैक होने के बाद भी उन्होंने गुज़श्ता रोज़ अनाउंस किया कि लॉन्ग मार्च जहां से ख़त्म हुआ था वहीं से दोबारा शुरू किया जाएगा। अब लॉन्ग मार्च की जो प्लानिंग है, जो तरतीब है, वो थोड़ी चेंज कर दी जाएगी। इमरान खान डायरेक्ट पिंडी से इसमें शमूलियत इख्तियार करेंगे, जबकि मुख्तलिफ जो सरबराहान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो उनके रहनुमा हैं,
وہ مختلف قافلوں کو لے کر وہ پنڈی پہنچیں گے. جس طرح سے انہوں نے کہا کہ پنجاب میں شاہ محمود قریشی لیڈ کریں گے، سملرلی کے پی کے سے پرویز خٹک جو ہے وہ اپنا قافلہ لے کے اس احتجاج میں شامل ہوں گے اور بالآخر ہم لوگ جا کے پنڈی میں بیٹھ جائیں گے. ناظرین، اگر ہم موجودہ مرکزی حکومت یعنی ہماری جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، اگر ہم اس کو غور کریں دیکھیں تو جس طرح سے میں اپنے پچھلے پروگرامز میں بات کرتا آیا ہوں کہ ان کی گورنمنٹ محض اسلام آباد تک محدود ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف ایک بڑا جتھا، ایک بڑا اکٹھ کرنے میں پنڈی اور اسلام آباد کے راؤنڈ اباؤٹ وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہماری جو مرکزی حکومت ہوگی، جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہوگی، وہ اسلام آباد میں قید یا مقید ہو کے رہ جائے گی، جس کی وجہ سے اسلام آباد کا جو رابطہ ہے وہ باہر دوسرے شہروں سے منقطع ہو جائے گا. بظاہر گورنمنٹ کے حالات بالکل کمزور اور مایوس کن دکھائی دیتے ہیں. گورنمنٹ کو ایک طرف سے خطرہ عمران خان کا بھی ہے کہ آج نہیں تو کل اگر عمران خان گورنمنٹ میں یا اقتدار میں واپس آتا ہے تو یہ حملہ جو کہ عمران خان کی جان لینے کے لیے کیا گیا، جس میں مختلف با اثر شخصیات کے نام لے لے کر عمران خان چیخ رہا ہے، تو ان تمام لوگوں کو یہ بھی خطرہ ہے کہ کل کو جب عمران خان اقتدار میں آئے گا تو آتے ہی یہ جو نام لیے جا رہے ہیں ان پر عمران خان کے قتل کی منصوبہ بندی کی ایف آئی آر درج ہو جائے گی. دوسری جانب پولیس کی مدیت میں آج عمران خان پر قاتلانہ حملے کی ایف آئی آر درج ہو گئی، جسے پاکستان تحریک انصاف نے یکسر ریجیکٹ کر دیا، ٹھکرا دیا اور کہا کہ ہمارے موقف پہ یا ہمارے بیانات پہ ایف آئی آر کا اندراج نہیں کیا جا رہا. دوسری جانب پرویز الہی کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے مختلف حلقوں کی جانب سے کہ پرویز الہی کے پاس بھی اختیارات پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے مکمل نہیں ہیں. تو ناظرین، ایک اور جو بات ہے وہ قابل غور ہے کہ عمران خان جس دن سے اقتدار سے الگ ہوا ہے، تو اقتدار سے الگ ہونے سے پہلے عمران خان جس طرح سے کہہ رہا تھا کہ میں خطرناک ہو جاؤں گا، تو وہ خطرہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے. آج عمران خان کے بغیر نہ ہی تو آپ کی اپوزیشن ہے، نہ ہی آپ کی گورنمنٹ ہے، اور نہ ہی آپ کا کوئی انفارمیٹیو ادارہ عمران خان کے بغیر چل رہا ہے. عمران خان ٹاپ ٹرینڈ ہے. اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہو، کسی کو اپوز کرنا ہو، کسی کی تعریف کرنی ہو، تو آپ کے پاس صرف اور صرف ایک ہی مثال ہے جو آپ بار بار کوٹ کر رہے ہیں، اور وہ ہے عمران خان. انڈاؤٹڈلی عمران خان عوامی مقبولیت کی بلندیوں پر پہنچ گیا ہے، اور یہی بات ہے کہ وہ یہ سوچ رہا ہے اور سمجھ رہا ہے کہ وہ پاکستانی سیاسی تاریخ کو بدلنے میں کامیاب ہو جائے گا، اور بظاہر یہ چیزیں بدلتی ہوئی دکھائی بھی دے رہی ہیں. جس طرح سے ہمارے مضبوط اور مستحکم ادارے جو تھے وہ بھی گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے ہیں. ناظرین، پاکستانی سیاست میں اخلاقیات دن بدن کمزور ہوتی جا رہی ہیں، جس کا ایک ہم نے ابھی دیکھا عملی مظاہرہ، وہ تھی اعظم سواتی صاحب سے ریلیٹڈ جو ویڈیو آئی. وہ انتہائی بزرگ اور نیک ان کی بیوی ہیں، اور جس طرح سے اعظم سواتی صاحب میڈیا پہ آئے اور انہوں نے رو رو کر اپنی بے بسی اور اپنی مجبوری کا بیان کیا، وہ قابل رحم ہے. ناظرین، اس سے پہلے اسمبلی میں سینئر سیاستدان کسی دور میں کہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف جب اقتدار میں آئے گی تو یہ روئیں گے، اور آج ان کی باتیں بھی سچ ہو رہی ہیں. وہ سیاسی معاملات محرکات جو ان سیاستدانوں کو مار دیتے ہیں، جو ان کو ملک بدر کرتے ہیں یا پھر ان کو رونے پہ مجبور کرتے ہیں، ان سیاسی محرکات کا ادراک انتہائی ناگزیر ہے. تو ناظرین، سیاست جو ہے وہ 90s والی نہیں ہے. سیاست بدل رہی ہے. پیمرا نے عمران خان پر پابندی لگائی، لیکن وہ پابندی زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکی، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان کو دوبارہ پھر اجازت مل گئی اور وہ ٹی وی چینلز پہ آ کے اپنے جو معاملات ہے، جو خدشات ہے، وہ بیان کر رہا ہے. اپنا اور اپنے سے منسلک لوگوں کا خیال رکھیے، اور تیزی سے بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال سے پریشان ہونے کی بجائے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ حالات پاکستان کے پہلے سے بہتر ہوں گے. یہ آپ کی اور میری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی جو ڈیوٹیز ہیں وہ پرفارم کریں،
اور ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.